अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं? अपने घरों में खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे। खैरियत का वक्त आए और अल्लाह कोरोना जैसा मर्ज़ जो है हमारे मुल्क से, हमारे जो बीमार हैं, इस मर्ज़ में मुब्तला हो चुके हैं, उनको शफा दे और इस कोरोना जैसे मर्ज़ को हमारे मुल्क से निकाल दे। और हम सबको अपने हिफ्ज़ मान में अल्लाह ताला फरमाए, अपने हिफ्ज़ मान में रखे और हम सब की हिफाजत फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला हम सब पर खैरियत का वक्त लाए और हमें खुशियों भरी ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन। और हमारी परेशानियों को, हमारे दुख दर्द को अल्लाह ताला दूर फरमाए, आमीन। और मेरे जितने सब्सक्राइबर हैं, ये सबके लिए दुआ है, क्योंकि मेरे न्यू सब्सक्राइबर आए हैं, उनको मैं मोस्ट वेलकम कहूँगी। अपने घर खुश रहें, आबाद रहें और अल्लाह ताला खैर करेगा इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर हैं बहुत अच्छे जो मुझे सपोर्ट कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात, आपकी ही सपोर्ट से ही मैं आगे बढ़ सकती हूँ और ये बहुत बड़ी बात है। और अल्लाह ताला पे यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला मुझे भी और आप सबको भी कामयाबी कामरानी की ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन। और हम सब पर अपने रिज़्क़ के दरवाज़े खोले, आमीन। हम और 70 माओ जैसा प्यार करने वाला अल्लाह ताला है, वो उससे हमें अच्छे की उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला वो हम सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे मरते दम तक, ताकि हम शैतानी शरों से महफूज रहें, आमीन। और ये दुआएं मैं अपने माँ बाप, अपने भाइयों के, अपने हस्बैंड के लिए भी करती हूँ। और ये आप प्लीज़ इस दुआओं को मेरे हस्बैंड को, मेरे माँ बाप, मेरे भाइयों को और मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, थैंक यू। और दूसरी बात है फ्रेंड्स, मेरे एक सब्सक्राइबर है आयशा खान, शी इज़ अ वेरी नाइस पर्सन। और रियली उसकी थिंकिंग इतनी पॉजिटिव होती है कि उसको, जब उससे मैं बात करती हूँ ना, जब वो मेरी वीडियो को लाइक करती है, कमेंट करती है, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। ये मेरी फ़र्स्ट सब्सक्राइबर थी जिसे मैं नहीं जानती थी ना, तो बहुत नाइस है। और यकीन जाने बाकी सब्सक्राइबर भी हैं जो मुझे सपोर्ट करते हैं, माशाल्लाह सब बहुत अच्छे हैं। लेकिन आयशा खान ने मेरे एक था ये जो उमैर और आमना के मैंने वो जो व्लॉग्स बनाए थे, सॉरी बॉक्स कह रही हूँ, व्लॉग्स बनाए थे, तो उनमें किसी ने घटिया कमेंट किया था, तो इसने मेरे बिहाफ पर आकर, फ्रंट पर आकर उनसे लड़ी थी। और ये बहुत बड़ी बात है कि आपको इतना अच्छा दोस्त बहुत मुश्किल से मिलता है, तो ख़ास तौर पर यूट्यूब पर। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे सब जितने भी सब्सक्राइबर हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत सपोर्टेड हैं, सपोर्ट करते हैं मुझे, बहुत ज़्यादा मेरे साथ सिंसियर हैं। और ये बहुत बड़ी बात होती है। तो मुझे इतनी अच्छी चीज़ लगी, मुझे एक चीज़ अट्रैक्शन है, आशा खान के साथ 2-3 लोग और भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं मेरे सब्सक्राइबर के, जो मुझे सपोर्ट करते हैं। और मेरे कमेंट को देखकर वो मुझे ये नहीं कहते कि नेगेटिव, हाँ, मुझे कई ऐसे भी माशाल्लाह से मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं, में कितने अच्छे सब्सक्राइबर भी हैं जो मेरी गलतियों को पॉइंट आउट भी करते हैं, ये बहुत बड़ी बात है। मुझे ऐसे ही सब्सक्राइबर चाहिए जो अच्छे और मेरी कोई चीज़ में कमज़ोरी हो तो उसको भी पॉइंट आउट करें, तो अच्छी बात है। और बड़े सलीके से करते हैं ताकि मुझे कोई बात बुरी ना लगे, तो मुझे अच्छा लगता है कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि मुझे भी अच्छे हैं। और अच्छा, मुझे किसी ने कहा कि आप ही अपना थोड़ा सा हार्श बोलती हूँ, तो मैंने इसको कंट्रोल करना सीखा कि नहीं, मुझे इस तरह नहीं बोलना। लेकिन यह है कि मुझे जब ज़्यादा नेगेटिव कमेंट आते हैं ना, जिस पे मुझे गुस्सा चढ़ जाता है, ये हकीकत बात है। तो खैर, मैं उसको फिर काफ़ी हद तक कवर कर रही हूँ इंशाल्लाह ताला। तो वैसे मैं बहुत ही जोली किस्म की हूँ। अगर मैं किसी की यानी शादी पे जाऊँ या किसी का, तो मैं ख़वातीन के साथ बैठती हूँ तो वो बहुत खुश होती हैं, चाहे वो बड़ी उम्र की हों चाहे छोटी हों, सब बहुत इंजॉय करते हैं मेरी बातों से। क्योंकि वो कहते हैं कि आप ऐसे नहीं लगता कि आप अपने नहीं हो, ऐसे लगता है अपने हो, यानी कि 1 मिनट से पहले ही मैं उनको अपना बना लेती हूँ। तो कुछ वजूहात थी जिसकी वजह से मुझे व्लॉग आमना और उमैर का बनाना पड़ा, वरना अदरवाइज़ मैं किसी के पर्सनल लाइफ में कभी नहीं इंटरफेरेंस करती। क्यों? क्योंकि वो करना भी नहीं चाहिए। तो बाकी रह गया, अल्लाह खैर करे। तो आशा खान, आपका मैं ख़ास तौर पर शुक्रिया अदा करने के लिए ही ये व्लॉग बनाया था। जैसे मैंने आपको कहा था कि मैंने आपके लिए एक व्लॉग बनाया है। तो आप खुश रहें, आबाद रहें। मैरिड हैं तो अल्लाह ताला आपकी जोड़ी सलामत रखे, अगर अनमैरिड हैं तो अल्लाह ताला आपकी किस्मत, नसीब, मुकद्दर बहुत अच्छे अता फरमाए। और अगर मैरिड हैं तब भी, और अगर साबे औलाद हैं तो अल्लाह ताला आपके बच्चों को साबे औलाद आपके हक़ में बेहतर करे। और अगर नहीं, अल्लाह ताला आपको साबे औलाद करे और अल्लाह वो औलाद आपके हक़ में बेहतर अता फरमाए। और दूसरी बात यह है कि फ्रेंड्स, अपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, अपना बहुत ज़्यादा केयर कीजिएगा अपनी।
اور SOP پہ خیال کیجیے گا. کرونا جیسے مرض سے آپ کو ہر حال میں بچنا ہے. میں نہیں چاہتی کہ میرے سبسکرائبر کو کچھ ہو، اور اللہ خیر کرے انشاءاللہ تعالیٰ. اور میری دل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت کو پورا کرے اور حق کو بہتری کے ساتھ. اور اللہ تعالیٰ ہمارے جو حق میں نہیں بے بہتر نا، وہ بھی ہمیں حق کو بہتری کے ساتھ عطا فرمائے. اور ہمارے رزق کے روزی کے دروازے اللہ تعالیٰ حق کو بہتری کے ساتھ کھولے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر شیطانی شر سے محفوظ فرمائے، اور ہماری عزت جان و مال کو اپنے حفظ و مان میں رکھے، اور ہمیں شیطانی شروں سے محفوظ فرمائے، اور ہمیں دشمنوں پر غالب کرے اور دشمنوں کو ہم پر مغلوب. اور باقی رہ گئے میرے جو باقی جتنے بھی جو مجھے دیکھتے بھی ہیں ان کے لیے بھی یہ دعائیں. دیکھیں ضروری نہیں کہ جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا تو میں ان کو کہوں کہ جی ان کے لیے نہیں، جی میرے لیے سب کے لیے دعائیں ہیں، ٹھیک ہے نا. اللہ خیر کرے. انسانیت کے ناطے مجھے سب کے ساتھ مل کے چلنا ہے. اور کسی نے مجھے پوچھا تھا آمنہ اور عمیر سے آپ کی دشمنی ہے. شکر الحمدللہ میری یہاں کسی سے دشمنی نہیں ہے، میں دشمنیاں نہیں پالتی. یہ میرا شکر الحمدللہ ایک ہے. اور یہ تو میرا ایک پوائنٹ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، پر وہ پوائنٹ اتنا لمبا ہوتا گیا کہ مجھے ولاگ بنانا پڑا. کچھ لوگوں کی نیگیٹیو پوائنٹ کے لحاظ سے جو لینگویج یوز کرتے تھے، گندے لینگویج یوز کرتے تھے، ان کی وجہ سے بنانا پڑا. اس وجہ سے مجھے آمنہ اور عمیر کے زیادہ ولاگ بنانے پڑ گئے، ورنہ مجھے صرف ایک ہی ولاگ پہ میں تھی اور اس سے زیادہ مجھے بنانے کا شوق نہیں تھا. کیونکہ میرا تو پرسنلی ہی یہی تھا کہ میں اپنی چیزیں شیئر کروں. آپ کو کچھ معلومات ہیں تو وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں، آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں دنیا میں کیا کچھ ہو رہا ہے کیا نہیں. تو میں یہ چیزیں شیئر کرنا چاہتی. میرا بنانے کا مقصد بھی یہی تھا، اور اکیلے بیٹھ کر بور ہونے سے بندہ اچھا ہے کہ چلیں ایسے ہی. تو کسی نے مجھے لکھا کہ تمہیں ڈالر کی، دیکھیں بھائی اور بہن، یہ دیکھیں زندگی آپ کو رزق اللہ نے دینا ہے، آپ نے نہیں دینا، ٹھیک ہے. آپ کو رزق اللہ نے دینا ہے، میں نے نہیں دینا. جس کا جہاں سے رزق لکھا ہوگا نا اسے وہیں سے ملنا ہی ملنا ہے، بس ذریعہ بننا چاہیے، ٹھیک ہے نا. تو وہ ذریعہ ہم نے خود ڈھونڈنا ہوتا ہے. تو باقی یہ ہے کہ اللہ خیر کرے انشاءاللہ تعالیٰ. میں نے اس کے بارے میں ولاگ آپ کو ڈیٹیل میں بتا دیا تھا کہ میں نے یوٹیوب چینل کیوں بنایا اور کس وجہ سے. تو باقی شکر الحمدللہ اللہ کی رحمت ہے بہت بڑی. اور یہ کہتے ہیں کہ آج کل کے دور میں جب آپ کے سر پر چھت ہو اور آپ کا ٹھیک ٹھاک آپ کا رزق ہو اور آپ آرام سے زندگی سکون میں گزارے ہو اور کسی کا ادھار نہ دینا ہو، تو یہ بہت بڑی رحمت ہے اللہ تعالیٰ کی. اور ان رحمتوں میں یہ رحمت اللہ تعالیٰ نے مجھے بھی عطا فرمائی، شکر الحمدللہ. اور میں جتنا شکر ادا کروں اتنا کم ہے. یہاں رہ گئی اولاد کی کمی، وہ شاید وہ مجھ سے زیادہ بہتر جانتا ہے. کیا پتہ اولاد میرے حق میں اچھی نہ ہوتی، کیا پتہ اولاد میرے ساتھ برا سلوک کرتی، کیا پتہ خدا نہ خواستہ اللہ رحم کرے مجھے ذہنی مزدور والی اولاد ملتی، اسپیشل بچے ملتے جو میں نہ پال پاتی. تو یہ اللہ تعالیٰ کی رضا ہے. تو میں اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی ہوں اور شکر الحمدللہ خوش ہوں. اور اللہ معاف کرے، میں نے ایسے بھی دیکھے ہیں جن کے بچے پیدا ہوتے ہیں اور ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، اور یہ بہت بڑا دکھ ہوتا ہے، صدمہ بہت بڑا ہوتا ہے. تو اس لیے مجھے اس سے ٹینشن نہیں ہے. میں نے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی رضا میں ہی راضی کر لیا، اور بلکہ ہم سب کو کر لینا چاہیے. تو باقی اللہ خیر کرے. تو میں ایک بار پھر اپنے سبسکرائبر کا شکریہ ادا کروں گی کہ آپ نے میرے ساتھ بہت اچھا تعاون کیا. آپ مجھے بہت اچھے طریقے سے بتاتے ہو، اور اللہ کا شکر ہے کہ آپ میرے ساتھ کوآپریٹیو ہو، اور کوئی بات غلط ہو جائے تو مجھے اس کو بھی پوائنٹ آؤٹ کرتے ہو. یہ بہت بڑی بات ہے. تو آپ سب کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و مان میں رکھے اور ہر شیطانی شر سے محفوظ فرمائے، مجھے بھی، میرے ماں باپ، میرے بھائیوں کو بھی اور ہسبینڈ کو بھی. آمین ثم آمین. اب مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور مجھے اپنی نیک دعاؤں میں اور میری فیملی کو ضرور یاد کیجیے گا، تاکہ اللہ خیر کرے. کیونکہ کوئی بھی بندہ جو اللہ کا نیک ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. میرے سبسکرائبروں کے لیے بھی دعا کیجیے گا کہ یہ جتنے بھی ہیں نا امبر عروج کے جتنے بھی چینل پہ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی بھی دعائیں سنیں اور ان کو بھی اپنے حفظ و مان میں رکھے. آمین ثم آمین. اوکے جی، اللہ حافظ.